आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डियर स्टूडेंट्स, बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। हम अपनी बुक पे आ चुके हैं। तो हम आज चैप्टर नंबर जो 6 है, कानून, फर्स्ट ईयर क्लास 11, उसका चार मुमकिन करेंगे। ठीक है, इससे पहले एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप मेरी पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो मेरे नाम के साथ मुझे मैसेज भी कर सकते हैं, या अपना चैनल मेरा आप सर्च भी कर सकते हैं। और भी वीडियोस मैंने बनाई हैं, सिविक्स की हैं, सेकंड ईयर की हैं, थर्ड ईयर की हैं, फोर्थ ईयर की हैं, एमए लेवल तक भी बनाऊंगा इंशाल्लाह। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो आपकी कोई एमबी, कोई पैसे नहीं लगने। वीडियो लाइक कर दें और शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ घंटी को भी दबा दे, ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं इंशाल्लाह आपको मिल जाए। मेरा दिल है कि जल्दी इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स भी शुरू करूं, ताकि जिन लोगों की इंग्लिश कमज़ोर है उनकी इंग्लिश अच्छी हो जाए। तो पहला हमारे पास है चैप्टर 6 का अंग्रेजी लफ्ज़ ला कदीम लाग से माखूज है। लाग किस जबान का लफ्ज़ है? नंबर 1 जर्मन, नंबर 2 फ्रांसीसी, नंबर 3 यूनानी और नंबर 4 चीनी। तो यहाँ दुरुस्त जवाब है जर्मन। जर्मन जबान का लफ्ज़ है लाग। नंबर 2 पे है, ये तारीफ किस मुफक्किर की है? कानून ज़ाहिरी अफ़वाल का वो आम कहता है जिसे सियासी मुक़्तदर आला ने वज़ा किया हो। वुड विल्सन, प्रोफेसर हॉलैंड, लास्की या बुदा। ठीक है, ये चाइना के थे यहाँ बुदा। तो नंबर 2 का हमारे पास दुरुस्त जवाब है प्रोफेसर हॉलैंड। प्रोफेसर हॉलैंड। नंबर 3 पे है, कानून के हवाले से गैर ज़रूरी माखिज की निशानदेही करें। यानी कौन सी इनमें से चीज़ है जो जिससे कानून नहीं निकलता? रस्म व रवाज, इससे भी कानून निकलता है। इल्मी तशरीहात, इससे भी कानून निकलता है। अदालती फैसलों से भी कानून बनते हैं। तकसीम इख्तियारात, इससे कानून नहीं बनते। तो इसका मतलब है दुरुस्त जवाब यही है। ठीक है, कानून साजी का काम कौन सर अंजाम देती है? अदलिया करती है। अदलिया तो इंसाफ करती है, काबीना भी नहीं करती, इंतज़ामिया भी नहीं करती, मुकन्ना करती है। नंबर 4। नंबर 5 पे है, आर्डीनेंस कौन जारी करता है? आर्डीनेंस नंबर 5, आर्डीनेंस कौन? अटार्नी जनरल, सुप्रीम कोर्ट, चीफ जस्टिस, सरबराए मुमलिकत। तो आर्डीनेंस सरबराए मुमलिकत जारी करता है। आर्डीनेंस कौन जारी करता है? सरबराए मुमलिकत। इस्लामी कानून के माखिज में कौन सा माखिज बुनियादी है? हदीस व सुन्नत है, इजमा है, कुरान मजीद है, क्यास है। ठीक है, तो दुरुस्त जवाब है इस्लामी कानून के माखिज में कौन सा जो है बुनियादी है, वो कुरान मजीद है। सवाल नंबर 7 है, जदीद तस्वर आज़ादी के मुताबिक आज़ादी के कितने पहलू हैं? 2, 3, 4, 5। दुरुस्त जवाब है 2, ये वाला। ठीक है, लफ्ज़ आज़ादी लिबर्टी किस जबान के लफ्ज़ लाइबर से अखज़ की गई? जापानी, अंग्रेजी, लातीनी, यूनानी। ये 4 जवाबात हैं, यानी जापानी, अंग्रेजी, लातीनी, यूनानी। यानी इनमें से कौन सी जबान से लफ्ज़ अखज़ किया गया है? तो दुरुस्त जवाब है लातीनी। कानून किस जबान का लफ्ज़ है? उर्दू, यूनानी, जापानी, अरबी। यानी कानून किस जबान का लफ्ज़ है? कानून जो है अरबी जबान का लफ्ज़ है। कानून अरबी जबान का लफ्ज़ है। किस मुफक्किर का कौल है कि कानून का अहम माखिज असम्बली कानून साजी करती है? लास्की, गुलक्राउस, गेटल, फाइज। 4 जवाबात हैं नंबर 10 के। तो दुरुस्त जवाब है गुलक्राउस। कौन सा जवाब है? गुलक्राउस। नंबर 11 पे हमारे पास, कानून की इकसाम है 2, 3, 4, 5। कौन सा जवाब दुरुस्त है? 2 इकसाम है। कानून की कितनी इकसाम है? 2। नंबर 12, सुन्नत का मैनी है तरतीब देना, हिदायत, तरीका और कायदा, मरात। ठीक है, सुन्नत का मैनी है तरीका और कायदा, यानी किसी आदमी का तरीका कायदा सुन्नत है। यहाँ सुन्नत से मुराद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का
عقیدہ ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، جب بھی نبی پاک کا نام آئے درود پڑھیں، آپ کو اس کا اجر بھی ملے گا اور پڑھائی میں بھی یہ فائدہ مند ہے۔ کس ملک کے قانون کا 3/4 حصہ رسمی قانون پر مبنی ہے؟ امریکہ، فرانس، چین، برطانیہ۔ نمبر 13 پہ ہے برطانیہ۔ برطانیہ کو جو زیادہ تر قانون ہے وہ رسمی رواج ہیں، ٹھیک ہے۔ نمبر 14 ہمارے پاس ہے انسان فطری طور پر ہے مدنی اتباع کا طاقتور، جنگجو اور خود غرض۔ تو پہلا جو ہے اس کا درست جواب ہے مدنی اتباع، ٹھیک ہے۔ فطری طور پر مدنی اتباع سے مراد ہے کہ یہ ریاست میں گھل مل کے بندوں کے ساتھ اکٹھا رہنا پسند کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی انسان کبھی آپ نے اکیلا نہیں دیکھا ہوگا کہ اکیلا زیادہ وہ رہے، اکیلا اس کا گھر ہو۔ قانون کی سب سے قدیم اور ابتدائی شکل ہے ماہرین کی رائے، رسم و رواج، مذہب، عدالتی فیصلے، ٹھیک ہے۔ تو رسم و رواج جو ہیں ان سے سب سے پہلے قوانین نکلے، ٹھیک ہے۔ نمبر 16 پہ ہمارے پاس ہے آزادی کی یہ تعریف کس نے کی ہے؟ آزادی ایسی فضا ہے جو حقوق کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہے۔ ہربرٹ سپنسر، گیٹل، پروفیسر لاسکی، پروفیسر سیلے۔ یہ 14 نمبر ہے تو اس کا درست جواب ہے پروفیسر لاسکی، پروفیسر لاسکی۔ نمبر 17 ہمارے پاس ہے کس نظریہ کے مطابق آزادی اور قانون ایک دوسرے سے بالکل متضاد ہے؟ یعنی کس کے قانون کے؟ مثالیت پسند، جمہوریت پسند، انفرادیت پسند اور امریت پسند۔ یہ کوسچن نمبر 17 ہے۔ 17 کا درست جواب ہمارے پاس ہے انفرادیت پسند، یعنی انفرادیت پسند قانون کے مطابق ایک دوسرے سے بالکل متضاد ہوتے ہیں، انفرادیت پسند۔ کس کے بغیر پرامن اور خوشگوار معاشرے کا قیام ممکن نہیں؟ رسم و رواج، مال و دولت، سیر و تفریح، قانون۔ یہ 18 ہے، 18 اس کا درست جواب ہے قانون۔ قانون کے بغیر خوشگوار معاشرے کا قیام ممکن نہیں ہے۔ اسی ویڈیو کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔ نیکسٹ چیپٹر کی بھی انشاءاللہ جلدی ویڈیو بناؤں گا۔ آپ سب دعا کریں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے اور آپ سب کو خوش رکھے۔ تو اسی طرح آپ بھی تیاری کرتے رہیے گا، نماز قرآن کی پابندی کریں اور پڑھائی پہ بھی توجہ دیں، والدین کا کہنا مانیں۔ لاسٹ پہ اپنے ملک کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو کامیاب رکھے اور تمام برے حالات سے بچائے۔ پاکستان آرمی زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔